रात जो है तकरीबन सारी मेरी रोते में गुजर गई कि मैं अल्लाह के आगे रो रही थी कि ज़िंदगी के 24 साल जो हैं वो समझ लें कि बर्बाद हो। लड़की जब मुसलमान होती है ना, तो अगर वो सच्चे दिल से इस्लाम कबूल कर भी लेती है, तब भी लोग कहते हैं पता नहीं किसी लड़के के लिए हो गई है। ख़ानदान को, दोस्तों को, इस दुनिया की हर चीज़ को तेरी रज़ा के लिए छोड़ती हूँ। 24 साल तक मैंने लफ्ज़ अल्लाह इस्तेमाल ही नहीं किया। मुझे बहुत नफ़रत थी इस लफ्ज़ से ना। घर से निकाला गया और कहाँ रात गुजारी। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब जहाँ भी है खैरियत से है। अल्लाह पाक आप सभी को ऐसे ही खुश रखे। मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, मेरे स्क्रीन पे अभी आप लोग जिस बहन को देख रहे हैं, ये बहन ना पहले मुस्लिम नहीं थी, ये बहन पहले नॉन मुस्लिम थी, फिर इन्होंने इस्लाम कबूल किया है। तो इस्लाम कबूल करने के बाद इनके ऊपर क्या क्या मुसीबतें आई है, आज जानेंगे इनके मुंह से जानेंगे पूरी कहानी, पूरी जीवन कहानी जानेंगे इस बहन के मुंह से। बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है आज की वीडियो, क्योंकि जिस इंसान के ऊपर अल्लाह पाक हिदायत देता है, जिस इंसान को अल्लाह पाक ईमान के तरफ लेके जाता है, उस इंसान का जिंदगी ना पूरा रोशन हो जाता है। तो आज की वीडियो सच में बहुत ही इंटरेस्टिंग है, साथ बने रहना और पूरा वीडियो फर्स्ट टू लास्ट वॉच जरूर करना, क्योंकि ये कहानी जो है ना सिर्फ कहानी नहीं है, ये ईमान की बात है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने दीन इस्लाम आज से कोई 6 साल पहले कबूल किया। मैं ज़रूर ये कहना चाहूँगी कि मेरी इसमें कोई चाहत शामिल नहीं थी। बेशक ये सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह का करम मेरे पे हुआ है, क्योंकि मैं ऐसी लड़की थी कि जो इस्लाम को स्टडी ज़रूर करती थी, लेकिन कभी इस्लाम को इस नज़र से नहीं देखती थी कि मैं इस्लाम कबूल कर लूँगी कभी। मैं हमेशा ये सोचती थी कि मैं इस्लाम खालिफ कोई ना कोई एजेंडा, कोई ना कोई इस्लाम खालिफ बात ढूंढूं। मैं ख़ास तौर पे कहूँगी सिर्फ अल्लाह का करम हुआ मुझ पे कि मैं इतनी नफ़रत के बावजूद अल्लाह ने मुझे अपने दीन की मोहब्बत अता फरमाई। वो दिन बताइए, वो शब बताइए जब आपने इस्लाम कबूल किया, किसने कलमा पढ़ाया, वो कहानी क्या है, वो दिन, वो कैसा मंजर था? मैं तकरीबन 24 साल की थी जब मैंने दीन इस्लाम कबूल किया। उस दिन जो है मैं अपनी टीचर के साथ कमरे में मौजूद थी। तो वो मेरी टीचर जो है, उनका नाम टीचर फ्रीहा है, मेरी बहुत पसंदीदा टीचर रही हैं। हालांकि मुझे इस्लामिक मुसलमान लोग ज़्यादा पसंद नहीं थे, लेकिन उनसे मुझे एक दिली लगाव था अल्हम्दुलिल्लाह। तो अभी भी है। उनका कासिया, मस्जिद कासिया में आना जाना काफ़ी था, पढ़ती थी वो, पढ़ाती भी थी। पास्टर हजरात जो हैं वो ये बात कर रहे होते थे कि जो क्रिश्चियंस हैं सिर्फ वही सबसे बेस्ट हैं और वो खुदा के चहीते हैं और वही मतलब आसमान की बादशाही में दाखिल होंगे। तो अक्सर मैं यहूदियों की इबादत या उनका जो मेथडोलॉजी है वो देखती थी, तो वो कहते थे कि नहीं, जो यहूदी लोग हैं वो अल्लाह के चहीती कौम है, उनके अलावा जन्नत में कोई दाखिल नहीं होगा। लेकिन जब मैं इस्लाम को स्टडी करती थी या मुसलमानों को सुनती थी उलमा के बयान, तो वो हमेशा ये कहते थे जन्नत जो है सिर्फ मुसलमानों के लिए। तो वो जो मेरे जहन के अंदर जो था ना, एक कश्मकश बचपन से चली आ रही थी कि आखिर इन तीनों के खेल में कोई एक की जीत है, कोई एक विनर है, तीनों एक साथ इकट्ठे नहीं हो सकते। तो इसलिए फिर मैं ख़ास तौर पे रब से दुआ भी करती थी कि मुझे सही रास्ता जो है ना या रब वो दिखा दे। तो फिर जब मैं टीचर फ्रीहा से मतलब मेरी बातचीत भी होती थी, तो उनके पास ये किताब थी इस्लाम, यहूदियत और ईसाईयत। वो उन्होंने मुझे खुद नहीं ऑफ़र की, क्योंकि वो कह रही थी कि मैं चाहती थी कि तुम खुद जो है ना मुझसे मांगो ये किताब, ताकि तुम्हें ये ना लगे कि ये मैं तुम्हें ज़बरदस्ती पढ़ा रही हूँ ना। फिर मैंने उस बुक को पढ़ा उसी दिन, मतलब माशाल्लाह मेरी स्टडी भी अच्छी थी और 24 आवर्स के अंदर अंदर मैंने उस बुक को ख़त्म कर लिया, कंप्लीट स्टडी की। तो उस रात जो है तकरीबन सारी मेरी रोते में गुजर गई कि मैं अल्लाह के आगे रो रही थी कि ज़िंदगी के 24 साल जो हैं वो समझ लें कि बर्बाद हो, शिरक में गुजर गए मेरे। तो अल्लाह का ख़ास फजल हुआ कि 24 घंटों में अल्लाह पाक ने मेरे दिल को जो है ईमान की रोशनी से मुनव्वर कर दिया। तो उस रात तो मुझे किसी ने कलमा नहीं पढ़ाया, लेकिन मैंने अल्लाह पाक के हुजूर खुद ही दिल में कहा लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, यानी अल्लाह मैं हाजिर हूँ, जो गुनाह जो शिरक मैंने किया मैं उस सब के लिए माफ़ी मांगती हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल करम से मैं फिर दीन इस्लाम में इस कदर मैं मतलब अल्लाह ने मुझे इस पे अमल की तौफीक दी, दीन इस्लाम का इतना वसी नॉलेज दिया कि फिर जो आम मुसलमान थे वो भी मुझसे आम ज़िंदगी के मसले मसाइल जो हैं वो पूछते थे। इसमें बहुत बड़ा क्रेडिट जो है मैं अपनी टीचर फ्रीहा को भी दूंगी। इस्लाम कबूल करने के बाद इम्तहानात शुरू हो जाते हैं जी।
تو پہلا امتحان کیا تھا؟ فیملی بھی ہوتی ہے اور بھی بہت سے ایسے معاملات تھے، تو کن کن امتحانات سے گزرنا ہوا؟ پہلا امتحان جو تھا وہ میرے لیے بے شک یہی تھا کہ میری فیملی ایک اپنی سوسائٹی کے اندر، پھر اس کے بعد میری ایک بہت زیادہ عزت تھی کیونکہ عرصہ دراز سے میں ٹیچنگ بھی کر رہی تھی، تو ایک کرسچن فیملی، ایک معزز فیملی کے طور پہ ہماری فیملی جانی جاتی تھی۔ بہت مشکل تھا کیونکہ یہ ایک بیٹ حقیقت ہے کہ اگر لڑکی جب مسلمان ہوتی ہے نا تو اس کے سامنے آپ سمجھ لیں اس کے سامنے آگے پیچھے ہر طرف جو ہے نا شکوک و شبہات اور مشکلات کا ڈھیر لگا ہوا ہوتا ہے۔ اگر وہ سچے دل سے اسلام قبول کر بھی لیتی ہے تب بھی لوگ کہتے ہیں پتہ نہیں کسی لڑکے کے لیے ہو گئی ہے، اور اتنی عزت تھی سوسائٹی کے اندر، فیملی کے اندر، مطلب ساری فیملی کے اندر ایز اے لیڈر مطلب مجھے سمجھتے تھے نا عبادت میں بھی، اور یہ سب چیزیں جب میرے ذہن میں آتی تھی، اور ایک طرف صرف اور صرف اللہ پاک کی ذات تھی اور اس کا قرآن تھا، اس کا اسلام تھا، تو پھر میں نے اللہ پاک سے کہا یا اللہ میں حاضر ہوں، مطلب میں اس دنیا کی عزت کو، خاندان کو، دوستوں کو، اس دنیا کی ہر چیز کو تیری رضا کے لیے چھوڑتی ہوں۔ اور الحمدللہ بفضل الہی اللہ پاک نے پھر مجھے اس سے کہیں زیادہ نوازا، الحمدللہ میں بہت خوش ہوں۔ یہ بات میں نے ڈسکس نہیں کی اور آج تک کبھی میں سامنے لے کر بھی نہیں آئی ہوں، لیکن آج میں بتانا چاہتی ہوں کہ میری فیملی جو ہے بہت کٹر ہے کرسچینٹی میں نا، بہت کٹر ہے۔ ایون کہ میں خود اتنی کٹر تھی کہ میں نے زندگی کو 24 سال، جھوٹ نہیں بول رہی ہوں، 24 سال تک میں نے لفظ اللہ استعمال ہی نہیں کیا، مجھے بہت نفرت تھی اس لفظ سے نا۔ اچھا، مسلمان ہونے کے بعد بڑے سوالات اٹھتے ہیں کہ تم تو جبری طور پہ مسلمان ہوئے یا آپ کو جبری طور پہ تو نہیں مسلمان کیا گیا، تو اس طرح کے کتنے سوالات کا سامنا رہا؟ اس طرح کے سوالات ایسے میری زندگی میں نہیں تھے کیونکہ بہت سارے جو سوسائٹی تھی اور فیملی تھی ان سب کو پتہ تھا کہ مطلب میں ایک کٹر عیسائی ہوں نا، تو کوئی زبردستی مجھے اسلام میں نہیں لا سکتا۔ اس میں نے پھر بہت سارے لوگوں نے جو ہے نا شکوک و شبہات بھی ظاہر کیے کہ ان کو زبردستی اسلام قبول کروایا گیا، لیکن میں آج سب کے سامنے کہنا چاہتی ہوں کہ میں نے کسی کے کہنے پر اسلام قبول نہیں کیا، مطلب میں نے اپنی مرضی سے دین اسلام قبول کیا، اور اسلام میں جبر کا کوئی کانسیپٹ ہی نہیں ہے۔ اللہ کے بعد اگر آپ کسی کو کریڈٹ دیتی ہیں تو وہ کس شخصیت کو دیتی ہیں؟ اس خاتون، اس معلمہ کو جن کو آپ فالو کرتی تھیں؟ میں اکثر اپنی اس ٹیچر میڈم فریحہ کا ذکر جو ہے اکثر پروگرامز میں یا پارٹیز وغیرہ میں نہیں کرتی، اور اس کی وجہ صرف یہ ہوتی ہے کہ میں نہیں چاہتی کہ ان کا اجر جو ہے اس دنیا میں کم ہو جائے، لیکن پھر بھی آج میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ میڈم فریحہ مطلب جتنا آپ نے میرے لیے کیا ہے، مجھے اپنے گھر میں جگہ دی، اپنی فیملی کا حصہ بنایا، مجھے دین سکھایا، اور دین میں آنے والی مجھے مطلب جب گھر چھوڑا تو مجھے اپنے گھر میں رہنے کے لیے ٹھکانہ دیا، ہر طرح سے مجھے سپورٹ کیا، فائنینشلی بھی، مورلی بھی میرے لیے بہت زیادہ انہوں نے سپورٹ کی، تو میں ان کے لیے بہت شکر گزار ہوں۔ آئی ڈونٹ نو اللہ پاک نے مجھے ان کے ساتھ کیسے اٹیچ کیا، میری ان کے ساتھ اتنی اٹیچمنٹ ہو گئی، پھر آہستہ آہستہ دین کی طرف مائل ہو گئے۔ اللہ پاک انہیں ہمیشہ خوش رکھے اور دین میں انہیں ہر طرح سے آسانیاں عطا فرمائے، اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ آخرت میں بھی جی۔ رضوان صاحب مجھے یہ بتائیے کہ آپ بھی اپنے خاندان کے پہلے فرد تھے جس نے اسلام قبول کیا؟ جی میرے تایا ابو تھے، انہوں نے اسلام قبول کیا تھا کافی عرصہ پہلے، تو وہ چھوڑ کے چلے گئے تھے، اس کے بعد پھر الحمدللہ اللہ پاک نے مجھے دی توفیق۔ تو میری ٹیچر تھی، ٹیچر آسیہ، تو وہ مجھے بتایا کرتے تھے کہ دین کے متعلق، اور الحمدللہ انہی کی وجہ سے آج میں ادھر ہوں۔ جب آپ کی فیملی کو پتہ چلا کہ یہ دار اسلام میں داخل ہو گیا ہے، ٹھیک ہے، تو کیا تھا؟ گھر سے نکالا گیا اور کہاں رات گزاری، کہاں وہ وقت کہاں گزارا؟ بے شمار مشکلات آتے ہیں انسان کے اوپر، لیکن اللہ پاک الحمدللہ اللہ نے مجھے بڑی ہمت دی۔ فیملیز میں سے گھر والوں کو تو میں نے بہت بعد میں بتایا ہے، بہت بعد میں بتایا؟ بہت بعد میں بتایا۔ میں نے راتیں بڑی باہر گزاری ہیں دین کے لیے، کہ مجھے اللہ کے قرب چاہیے تھا کہ میں اللہ کو حاصل کر لوں بس کسی طریقے سے، اور کچھ نہیں کہہ سکتا۔ ناظرین، یہ فیملی ہمارے ساتھ موجود تھی اور بہت شکریہ جی آپ کے وقت کا، اور یہاں پہ ایک پیغام بھی دینا چاہتے ہیں ہم اپنے پلیٹ فارم سے کہ ہم خوش قسمت ہیں کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ مسلمان گھرانے میں پیدا کیا، لیکن اس کے باوجود ہم اپنے آپ کو نہیں پہچانتے، ہم نے خود کو دور کیا ہوا ہے دین سے، تو خدارہ جو ہے چیزوں سے سبق سیکھی۔ تو دوستو، اللہ پاک جب کسی کو چنتے ہیں نا تو ایسے ہی ایمان کی روشن سے روشن کر دیتے ہیں زندگی کو۔
तो सच में बहुत ही अच्छा लगा। इस बहन की जो जिंदगी की कहानी है ना, मतलब पहले ये क्रिश्चियन थे, फिर इसके बाद इन्होंने इस्लाम धर्म ग्रहण किया, मतलब कबूल किया। तो सच में ये वीडियो जो है, इससे हम जैसे बहुत सारे लोग हैं जिनको सबक तो जरूर लेना चाहिए। वीडियो अगर अच्छा लगा तो जरूर एक लाइक कर दीजिएगा, वीडियो को बहुत बहुत शेयर कर दीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं दूसरे वीडियो पे। अल्लाह हाफिज।